नाज़रीन आईने में खुद को देखा करे, खुद एतमादी में इजाफा होता है। कंधे झुकाकर बैठने से गुरेज करना चाहिए। मरकजी मसल कमजोर हो जाते हैं। बावजू होकर सोने से नींद मीठी आती है और डरावने ख्वाब नहीं आते। अनार खाने से नया खून बनता है और जिस्मानी ताकत में इजाफा होता है। करेले की सब्जी हफ्ते में एक बार जरूर खाएं। खून साफ होता है और ब्लड प्रेशर कंट्रोल में रहता है। आकिल औरत की एक निशानी यह है कि वो शादी के बाद सबसे पहले शौहर का दिल जीत लेती है। अगर हमेशा जवान और खूबसूरत रहना चाहते हो तो फानी कसरत से पिया करें। दाल प्रोटीन हासिल करने का बेहतरीन जरिया है। दालों का इस्तेमाल हफ्ते में 2 बार जरूर करें। मैदे में शदीद कमजोरी हो तो सौंफ, तोहमी मलंगा और दूध का इस्तेमाल करें। नाज़रीन, दिल, दिमाग और फेफड़ों को सेहतमंद रखने के लिए सुबह सूरज निकलने से पहले कुछ देर खुली हवाओं में चलकदमी करें। फ्रिज में सब्जियां और फल ज्यादा और ताजा रखने के लिए नीचे अखबार वगैरह बिछाकर रखें। जिंदगी के 5 अहम तरीन सुतून हैं। उनमें से एक सुतून भी कमजोर हुआ तो जिंदगी की इमारत मुतासर हो जाएगी। इल्म, सेहत, ताल्लुकात, जिंदगी का मकसद और जरिया माश। नाज़रीन, इंजीर खाने से जिगर सेहतमंद रहता है। पैदल चलना दिल को मजबूत कर देता है और जोड़ों के दर्द से निजात दिलाता है। जो लोग अपने वालिदैन के साथ बैठकर खाना खाते हैं, जन्नत ऐसे लोगों की मुश्ताक है। ज्यादा सोचने से परहेज करें। हद से ज्यादा सोचना कोई वक्ती मसला नहीं। यह दिमाग, जिस्म और ताल्लुकात तीनों पर बुरा असर डालकर जिंदगी को मुश्किल बना सकता है। ज्यादा सोचने से कुव्वत मुदाफ़त कमजोर होता है। जब दिमाग मुसलसल सोचों में रहता है तो कुव्वत मुदाफ़त मुतासर होता है। इंसान बार बार बीमार होता है और छोटे इन्फेक्शन भी लंबे अरसे तक रहते हैं। मनफी सोचों की आदत। हद से ज्यादा सोचने का बड़ा नुकसान यह है कि दिमाग मनफी ज़हनियत का आदी हो जाता है। हर मौका पर सबसे पहले मनफी पहलू जहन में आता है। अच्छे मौके को नजरअंदाज कर दिया जाता है। नींद की कमी। दिमाग मुसलसल एक्टिव रहे तो नींद आने में मुश्किल होती है। नींद कम आए तो जिस्मानी सेहत कमजोर होती है। मूड चिड़चिड़ा हो जाता है। फैसला लेने में मुश्किलात। हद से ज्यादा सोचने की वजह से इंसान किसी भी फैसला को हतमी शक्ल नहीं दे पाता। एक ऑप्शन सोचो, फिर दूसरा, फिर पहले में हामियां ढूंढो। नतीजा यह निकलता है कि काम शुरू होने से पहले ही रुक जाता है। दिमाग का थक जाना। बार बार सोचने से दिमाग थक जाता है और फ्रेश सोचने की सलाहियत कम हो जाती है। नतीजा यह निकलता है कि याददाश्त मुतासर होती है और फोकस कम हो जाता है और फिर दिमाग में नई आइडियाज नहीं आते। नाज़रीन, मौजूद नेमतों पर शुक्र अदा करने से इंसान को ज़हनी परेशानियों से निजात मिल जाती है। दिमागी कमजोरी हो तो रोज 5 बादाम हमराई 1 चम्मच शहद इस्तेमाल करें। गाय का दूध पीने वाले इंसान का रंग हमेशा साफ रहता है। अगर आप चाहते हैं कि आपकी जिल्द चमकदार और खूबसूरत नजर आए तो अपने नहाने वाले पानी में लेमू निचोड़ें। 3 दिन बाद यह अमल जरूर दोहराएं। पानी में रोज कच्चा लेमू निचोड़कर पीने से मोटापा चंद दिनों में खत्म हो जाता है। जो चीज तुम्हारे नसीब में लिखी गई है वो किसी और को नहीं मिल सकती, इसलिए दिल मुतमईन रखे और किसी से हसद न करें। पाँव के तलों पर नारियल का तेल लगाने से जिस्म की सुस्ती और ढीलेपन से निजात मिलती है। सेब का रस पीने से चेहरे पर निखार आता है और जिस्मानी कमजोरी दूर होती है। हल्दी को नीम गर्म दूध में मिलाकर पिए। मैदे की जलन, जोड़ों और पट्टों का दर्द और खांसी में आराम आता है। अगर मैदा खराब हो तो दही में स्प्योल और पुदीना मिलाकर खाएं। इंशाअल्लाह फौरन सुकून मिलेगा और निज़ाम हज़म ठीक होगा। अदरक का पानी शहद के साथ भी नज़ला खांसी में फायदा होता है। नाज़रीन, धूप में ज्यादा निकलना हो तो तरबूज का रस पी लें, जिसमें पानी की कमी नहीं होती। महीने में 1 बार सिरका मिला पानी जरूर पिए। जिस्म के जहरीले मादे खारिज हो जाते हैं। एलोवेरा जेल में हल्दी मिलाकर चेहरे पर लगाए, दाग धब्बे दूर हो जाएगी। मोटी औरत सुबह उठकर लेमू और शक्कर का रस पानी में मिलाकर पी लिया करे, वो हमेशा दुबली पतली रहेगी। अगर आंखों से पानी आने का मसला हो तो कीरे का रस पिए। नाज़रीन, ज्यादा खाने से परहेज करें। ये चेहरे पर झुर्रियाले आता है। चमकदार जल के लिए लेमू का रस और मुल्तानी मिट्टी मिलाकर लगाए, चेहरे पर निखार आ जाएगा। अदरक का कहवा पीने से खांसी फौरी रुक जाती है।
روزانہ آدھا گھنٹہ پیدل واک کرنے والے کو کبھی ورزش کی ضرورت نہیں پڑے گی۔ منہ کی بدبو دور کرنے کے لیے ایک چٹکی سونف چبا لیا کرو۔ سونے سے قبل سرما لگانے سے دور کی نظر بہتر ہو جائے گی۔ کھانسی میں جا رہی ہو تو رات کو شہد میں تھوڑا سا گل ڈال کر چاٹ لو، کھانسی چلی جائے گی۔ کیڑے کا رس پینے سے معدہ ہمیشہ ٹھنڈا رہے گا۔ ناظرین، روضۃ المحبین نامی کتاب میں ہے کہ ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ لوگوں کے حاجات پورا کرنے میں بہت محنت کرتے تھے، کیونکہ وہ جانتے تھے کہ جب بھی وہ کسی اور کی مدد کرے گے اللہ ان کی مدد کرے گا۔ بچپن میں فوت ہونے والا بچہ والدین کے لیے جنت کا دروازہ کھولے گا۔ حضرت قرہ مزنی رضی اللہ عنہ سے مروی ہے کہ ایک آدمی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آیا، اس کے ساتھ اس کا ایک بیٹا تھا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس آدمی سے فرمایا، کیا تو اس سے محبت کرتا ہے؟ اس نے کہا، اللہ تعالیٰ آپ سے ویسے ہی محبت فرمائے جیسے میں اس سے رکھتا ہوں، یعنی مجھے اس سے انتہائی درجے کی محبت ہے۔ ہوا یہ کہ وہ بچہ فوت ہو گیا۔ آپ نے جب کئی دن اس شخص کو نہ دیکھا تو اس کے بارے میں پوچھا، آپ کو بتایا گیا تو آپ نے اسے بلایا۔ وہ آیا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، کیا تجھے یہ بات اچھی نہیں لگتی کہ تو قیامت کے دن جنت کے جس دروازے پر بھی جائے وہاں اسے پائے، وہ بھاگتا ہوا تیرے لیے دروازہ کھولے۔ ناظرین، اگر ہر وقت جسم گرم رہتا ہو تو تربوز کھائے، جگر ٹھنڈا ہوتا ہے اور طبیعت ہلکی محسوس ہوتی ہے۔ کبھی نہ کبھی وہ خوشی تمہیں واپس ضرور ملے گی۔ جب موقع ملے تو کسی کی چھوٹی سی خوشی کا سبب ضرور بنو۔ کمرے میں نیلی رنگ کا لائٹ جلانے سے مکھیاں اور مچھر بھاگ جائے گی۔ خالص دیسی کی ہڈیوں کی کمزوری دور کرنے اور دماغ کو طاقت دینے کے لیے نہایت مفید ہے۔ اگر بال بہت زیادہ جھڑتے ہوں تو آملے کا رس اور ناریل کا تیل ملا کر نہانے کے بعد لگائے۔ کپڑوں سے پسینے کی بدبو دور کرنے کے لیے واشنگ مشین میں ایک عدد لیموں نچوڑے۔ جلے ہوئے زخم کے لیے مائناز تیل، جلے کے زخم کی کڑاہٹ بھی ختم اور نشان بھی کم بنے گی۔ درکار اشیاء: تیل سرسوں 500 گرام، جے پل 1 تولہ، چلوتری 1 تولہ، زیرے سفید 1 تولہ، دھنیا 1 تولہ، بڑی الائچی 1 تولہ، بادیان ہتائی 1 تولہ۔ سب چیزوں کو باریک صفوف کر لیں اور تیل کو آگ پر رکھ دیں اور ایک چٹکی ڈالتے جائیں۔ جب پہلے چٹکی سرخ ہو جائے تو ہی دوسری چٹکی ڈالنی ہے۔ جب سب جل جائے تو تیل اتار لیں اور ٹھنڈا کر کے شیشے میں سنبھال کر رکھ لیں۔ جلے کے زخم پر لگانے سے زخم کی کڑاہٹ بھی ختم ہو جائے گی۔ انشاءاللہ درد بھی ایک دن میں ختم ہو جائے گی اور نشان بھی کم پڑے گا۔ یہ نسخہ تو عجیب تو ہے، لیکن اس کے کمال دیکھ کر آپ بھی حیران رہ جائے گے۔ بنائے اور دعاؤں میں یاد رکھیں۔ ناظرین، کبھی کبھی انسان کو اپنی کسی گناہ کو خود سے جدا کرنے میں برسوں لگ جاتے ہیں، مگر لوگ لمحوں میں یہ جتا دیتے ہیں کہ تم تو وہی ہو، تمہیں اپنے ماضی یاد نہیں۔ ناظرین، سوچوں کو قابو کرنا زندگی کا سکون ہے۔ جب ہم اپنے سوچوں پر قابو پا لیتے ہیں تو ہم اپنی زندگی کے رویے، فیصلے اور رد عمل کو بہتر بنا لیتے ہیں۔ نفسیات کہتی ہیں آپ کی سوچ آپ کا سب سے طاقتور ہتھیار ہے اگر یہ آپ کے کنٹرول میں ہو۔ منفی خیالات کو بار بار دہرانا ذہنی تکن، بے چینی اور افسردگی کو بڑھا دیتا ہے، لیکن جب آپ شعوری طور پر مثبت سوچنے لگتے ہیں، شکر گزاری اور حال میں جینے کی مشق کرتے ہیں تو ذہن پر روشنی چھا جاتی ہے۔ ناظرین، زندگی ایک لمحہ ہے جو فلک جھپکتے ہی گزر جاتا ہے۔ یہ اتنے مختصر ہے کہ نفرت، حسد اور نفاق جیسے منفی جذبات کی گنجائش ہی نہیں رکھتی۔ آج جو ہم سب موجود ہیں کل صرف ایک یاد بن کر رہ جائے گی، کسی کی آنکھوں کا آنسو، کسی کے دل کی ایک خاموش فریاد۔ تو کیوں نہ زندگی کو محبت، معافی اور خلوص کے ساتھ گزارا جائے؟ کیوں نہ ہم ایک دوسرے کے لیے ثانیہ فدا کریں؟ کیونکہ آخرکار ہم سب نے واپس لوٹ جانا ہے اور پیچھے رہ جانا ہے صرف ہمارے اعمال اور اچھے الفاظ۔ جس شخص سے تم 17 برس کی عمر میں شدید محبت کرتے تھے، وہ 25 برس کی عمر میں تمہیں اتنا اہم نہیں لگے گا۔ وہ امتحان جس میں تم پہلے سال ناکام ہوئے تھے تمہیں بالکل یاد نہیں آئے گا جب تم آخر سال میں فارغ التحصیل ہونے کی قریب ہوگی۔ وہ مسائل جو آج تمہیں دنیا کا اختتام لگتے ہیں، ایک سال بعد نہ تمہیں ان کی پرواہ ہوگی نہ وہ کوئی فرق ڈالے گی، تم سب کچھ بھول جاؤ گے۔